अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ डॉक्टर राशिद अली, कम्युनिटी फार्मासिस्ट। आज की हमारी वीडियो ख़वातीन के लिए है। आज मैं आपको बताऊंगा कि हमल के दौरान कौन से ऐसे विटामिन हैं जो कि इंतहाई ज़रूरी हैं, कौन से ऐसे मिनरल्स हैं जो इंतहाई ज़रूरी हैं। आज मैं आपको ये भी बताऊंगा कि हमल के दौरान या प्रेगनेंसी में कौन से ऐसे विटामिन हैं जिनकी अगर कमी हो तो आपका बच्चा हमेशा के लिए माजूर हो सकता है या खुदा न खास्ता उसकी मौत भी हो सकती है। तो ये सारी चीज़ें मैं आज की वीडियो में डिस्कस करूंगा, तो कोशिश करें कि आज की वीडियो को आप एंड तक देखें। तो हमने आपकी आसानी के लिए इसको 3 फेजेज में डिवाइड किया है। फेज 1 में फर्स्ट ट्राइमेस्टर यानी कि पहले महीने से लेकर तीसरे महीने तक, दूसरा फेज में ट्राइमेस्टर 2, सेकंड ट्राइमेस्टर जिसे हम कहते हैं तीसरे महीने से लेकर छठे महीने तक, और तीसरी फेज में थर्ड ट्राइमेस्टर जिसको हम छठे महीने से लेकर 9th मंथ तक, 9वें महीने तक जो है, इसको हमने 3 हिस्सों में डिवाइड किया है। मैं आपको ये बताऊंगा कि कौन से महीने में कौन सी डाइट लेनी है और कौन से विटामिन लेने हैं। तो सबसे पहले आता है फोलिक एसिड। देखें, पहले महीने में आपके बच्चे का नर्व्स बन रहे होते हैं, स्पाइनल कार्ड जिसे हम आम जबान में हराम मगज कहते हैं, या दिमाग का कुछ हिस्सा, ये आपका पहले 3 से 4 हफ्ते में यानी कि पहले 1 महीने में ये बनना होता है, 28 दिन में या 30 दिन में। तो पहले 1 महीने में ये डिसाइड होना है कि आपका बच्चे के नर्व्स कैसे होंगे, आपका बच्चा सुस्त होगा, आपका बच्चा एक्टिव होगा, या उसमें कोई किस तरह का होगा। तो ये नर्व्स जितने भी हैं स्पाइनल कार्ड के, ये पहले महीने में बनने होते हैं। तो इस सब के लिए, इसके लिए सबसे ज्यादा जरूरी जो है वो फोलिक एसिड है। फोलिक एसिड की अगर कमी हो गई पहले ट्राइमेस्टर में या पहले 1 महीने में, तो आपका बच्चा सुस्त होगा, और उसमें अगर कोई न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट आ गया, जिसे हम कहते हैं हराम मगज की बनावट में एक ट्यूब होती है जिसे न्यूरल ट्यूब कहते हैं, अगर उस न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट में आ गया तो आपका बच्चा हमेशा हमेशा के लिए मजूर हो जाएगा। और ये फोलिक एसिड इंतहाई अहम सप्लीमेंट है प्रेगनेंसी के दौरान। माहिरीन बल्कि रिसर्च ये कहती है कि आप हामला होने से पहले जब आप बच्चा प्लान कर रहे हैं तो उससे 1 महीना पहले आप फोलिक एसिड लेना शुरू कर दें, क्योंकि ये जब हमल के तो 1 महीना तक तो पता ही नहीं चलता ना हमल हो गया। 1 महीने बाद जब तक आपको पता चलेगा तब तक ये पूरा प्रोसेस हो चुका होगा। तो कोशिश करें कि अगर आप बच्चा प्लान कर रहे हैं तो आप पहले 1 महीना फोलिक एसिड लेना शुरू कर दें। तो फोलिक एसिड की कितनी मिकदार लेनी है, ये आपने 4 से 5 mg डेली लेनी है। और फोलिक एसिड कोई महंगा सप्लीमेंट नहीं है, ये सबसे सस्ता विटामिन है जो कि मार्केट में अवेलेबल है। एक पैक 80 रुपए का पैक है मेरे ख्याल में, उसमें 100 टैबलेट होती हैं। तो ये 1 रुपए पर टैबलेट यानी कि 1 रुपए पर डे से भी कम कॉस्ट करता है आपको, इतना सस्ता विटामिन है और इसकी अहमियत बहुत ज्यादा है। इसलिए आपने फोलिक एसिड जो है इसको लाजमी अपनी खुराक में शामिल करना है। बाज़ औक़ात हमारे पास प्रेस्क्रिप्शन लेके आती हैं ख़वातीन, तो डॉक्टर ने फोलिक एसिड लिखी होती है, जब हम उनके सामने रखते हैं वो कहती हैं लो जी ये तो डॉक्टर हर किसी को लिख के दे रही हैं। तो वो हर किसी को इसलिए लिख के दे रही हैं कि इसकी इंपॉर्टेंस बहुत ज्यादा है, इसको हम इग्नोर नहीं कर सकते। अब दूसरे नंबर पे आता है सेकंड फेज, यानी कि तीसरे महीने से लेकर छठे महीने तक, सेकंड ट्राइमेस्टर। इसमें आपने क्या करना है, सेकंड ट्राइमेस्टर में आपके बच्चे का बाकी जो जिस्म है, बॉडी है, वो बनना शुरू होता है। और इसी महीने में औरतों में खून की कमी या आयरन डेफिशिएंसी, एनीमिया होना शुरू हो जाता है। देखा एक रिसर्च के मुताबिक पाकिस्तान में 50% से ज्यादा खवातीन ऐसी हैं जिनको हमल के दौरान खून की कमी होना शुरू हो जाती है। तो अब आपने करना क्या है कि सेकंड ट्राइमेस्टर तीसरे महीने से आपने अपनी खुराक में आयरन शामिल करना है। वो बेशक आप सप्लीमेंट की सूरत में लें या डाइट की सूरत में लें। डाइट लेंगी तो उसमें आप डेली का 1 अंडा लें, रेड मीट लें, कीमा लें, ड्राई फ्रूट्स लें, खजूर लें और इस तरह की नट्स लें। ये सारी चीजें, ग्रीन वेजिटेबल्स जो हैं, सब्ज पत्तों वाली सब्जियां हैं, ये खाएं। अगर सप्लीमेंट्स लेने हैं तो आपको आयरन की टैबलेट्स मिल जाएंगी, आपको सप्लीमेंट्स मिल जाएंगे बाजार से। तो इसकी मिकदार कितनी लेनी है, इसकी आपने 1 टैबलेट पर डे लेनी है। लेकिन इसमें आपने एक चीज का ख्याल रखना है कि आपने आयरन के साथ विटामिन सी लाजमी लेना है, क्योंकि विटामिन सी जो है वो भी बहुत जरूरी है, वो आपकी इम्यूनिटी के लिए जरूरी है। और उसका दूसरा जो मेन फंक्शन है वो आयरन के साथ इंटरलिंक है। वो आयरन की आंतड़ियों में अब्जॉर्प्शन को मदद करता है, आयरन का जो जज़ब होता है आंतड़ियों में उसको फायदा देता है। अगर विटामिन सी की डेफिशिएंसी होगी, विटामिन सी की कमी होगी, तो आपको आयरन की भी कमी होगी। आप आयरन ले रहे होंगे लेकिन वो पेशाब के रास्ते या पखाने के रास्ते खारिज हो रहा होगा, वो आपकी आंतड़ियों में जज़ब नहीं हो रहा होगा। इसलिए आपने जब भी आयरन का विटामिन लेने हैं, ये आपको फार्मेसी से मिल जाएंगे, ओवर द काउंटर मिल जाएंगे, इसके लिए डॉक्टर की प्रेस्क्रिप्शन की कोई जरूरत भी नहीं है। तो आप जाके जब फार्मेसी से या मेडिकल स्टोर से ये चीज ले रहे हैं
تو آپ نے اس چیز کا خیال رکھنا ہے کہ کمبینیشن میں لیں کوشش میں. کافی سارے آج کل برانڈز آ رہے ہیں جو وٹامن سی اور آئرن کا کمبینیشن, اور آپ ساتھ میں یہ بھی ایڈ کر لیں, آپ علیحدہ سے فولک ایسڈ نہ لیں, آئرن کے ساتھ ہی کمبینیشن میں فولک ایسڈ بھی ہوگا, اس میں وٹامن سی بھی ہوگا, اس میں آئرن بھی ہوگا. تو آپ یہ والا سپلیمنٹ لے لیں, وہ جو ایک تیر سے آپ کے تینوں شکار ہو گئے. ایک ٹیبلٹ لیں گے آپ کو تینوں چیزیں مل جائیں گی. اور تیسرے نمبر پہ آتے ہیں, تیسری فیز میں اب آتے ہیں جو چھٹے مہینے سے لے کے 9th منتھ تک ہے, جسے ہم تھرڈ ٹرائیمیسٹر کہتے ہیں. اب چھٹے مہینے سے آپ کے بچے کی جو ہے وہ بونز ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتی ہیں, ہڈیاں بننا شروع ہو جاتی ہیں. اور چھٹے مہینے سے 9th منتھ تک, 9ویں مہینے تک آپ کو وٹامن ڈی اور کیلشیم کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے, کیونکہ بچوں کی ہڈیاں بن رہی ہوتی ہیں بچے کی, اور ہڈیوں کے لیے وٹامن ڈی اور کیلشیم انتہائی ضروری ہوتا ہے. اگر وٹامن ڈی کی کمی ہو گئی, جیسے میں نے پہلے بتایا تھا آپ کو کہ کچھ ایسے وٹامن ہیں جن کی کمی نہیں ہونے دینی ہے آپ نے, جیسے فولک ایسڈ ہے, تو اسی طرح اگر وٹامن ڈی کی کمی ہوگی آخری فیز پہ جا کے, آخری ٹرائیمیسٹر میں جا کے, تو آپ کے بچے کی ہڈیاں بہت کمزور ہوں گی, اسے ریکٹس کی بیماری ہو سکتی ہے. ریکٹس کی بیماری کیا ہے, اس کی ہڈیاں ٹیڑھی ہو سکتی ہیں, یا خدا نخواستہ چھوٹے بچوں میں اگر وٹامن ڈی کی کمی ہو تو ان کو جھٹکے لگنے کی بیماری, جسے ہم پنجابی میں یا عام زبان میں دورے پڑنے کی بیماری کہتے ہیں, اس کو وہ ہو سکتی ہے. وٹامن ڈی اس لیے بہت ضروری ہے آخری ٹرائیمیسٹر میں. اور اس کے ساتھ آپ نے کیلشیم لینا ہے, اس کا بھی آپ کو کمبینیشن میں مل جائے گا, وٹامن سی اور کیلشیم کے سپلیمنٹ کمبینیشن میں مل جائیں گے. اور اس کے علاوہ آپ اومیگا 3 فیٹی ایسڈ جو ہیں وہ پریگنینسی میں یا حمل میں بہت زیادہ ضروری ہیں, وہ آپ کے بچے کے دماغ کی گروتھ کے لیے ضروری ہیں. آخری 2 ماہ میں آپ کے بچے کا دماغ 3 گنا زیادہ بڑھتا ہے, تو آپ کو اس کے لیے اومیگا 3 فیٹی ایسڈ انتہائی ضروری ہیں, جو کہ آپ نے اپنی ڈائٹ میں شامل کرنے ہیں. اس میں فش سب سے اچھا سورس ہے, اس کے علاوہ نٹس جو ہیں, بادام ہے, اخروٹ ہے, یہ وٹامن اومیگا 3 کا بہت اچھا سورس ہے, یہ آپ نے اپنی ڈائٹ میں لازمی شامل کرنے ہیں. اور اس میں ایک چیز میں اور ایڈ کر دوں کہ اس میں ہم کچھ بعض اوقات ہم وٹامنز لے رہے ہیں, سپلیمنٹس لے رہے ہیں, لیکن اس میں ہم کچھ ایسی غلطیاں کر رہے ہوتے ہیں کہ جس کی وجہ سے ہمیں وہ فائدہ نہیں دے رہی ہوتی. آئرن جب آپ نے لینا ہے یا آئرن سپلیمنٹس لینے ہیں, تو اس میں آپ نے 2 چیزوں کا خیال رکھنا ہے. ایک تو آپ نے وہ ہارمون لینے ہیں, یعنی کہ کھانے سے کم 2 گھنٹے کا وقفہ رکھنا ہے. کھانے سے پہلے لے لیں 2 گھنٹے, یا کھانے کے بعد 2 گھنٹے لیں. اور آپ نے پانی کے ساتھ لینے ہیں, آپ نے دودھ کے ساتھ نہیں لینے, کیونکہ اگر آئرن کو آپ دودھ کے ساتھ لیں گے تو وہ آپ کو فائدہ نہیں پہنچائے گا. اسی طرح جو کیلشیم سپلیمنٹ ہیں وہ بھی آپ نے پانی کے ساتھ لینے ہیں. اور ایک جو سب سے اہم چیز ہے, جو تقریباً بہت زیادہ غلطی کرتے ہیں ہم, ادھر ہمارے پاس پریسکرپشن بھی آتی ہے تو ڈاکٹر نے آئرن سپلیمنٹ اور کیلشیم سپلیمنٹ ایک ساتھ لکھے ہوتے ہیں, اور ساتھ میں انہوں نے ترتیب نہیں بتائی ہوتی, صرف یہ لکھا ہوتا ہے کہ آئرن کی ٹیبلٹ 1 روزانہ اور کیلشیم کی بھی 1 روزانہ. تو اس میں ہم جو بڑی غلطی یہ کرتے ہیں, وہ یہ کرتے ہیں کہ وہ ایک ڈیلی لینی ہے تو ہم دونوں اکٹھے نکالتے ہیں ٹیبلٹ اور دونوں ایک ہی ساتھ لے لیتے ہیں. تو یہ دونوں جو ہیں ایک دوسرے کے اثر کو زائل کرتی ہیں, یہ ایک دوسرے کی ابزارپشن کو آنتڑیوں میں روکتی ہیں. تو وہ آپ کو آئرن کا بھی فائدہ نہیں پورا ہوگا اور کیلشیم کا بھی پورا فائدہ نہیں ہوگا. تو جب بھی آپ کو ڈاکٹر لکھے کیلشیم سپلیمنٹ اور آئرن سپلیمنٹ, یا آپ خود فارمیسی سے جا کے خریدیں, تو آپ نے ایک چیز کا دھیان رکھنا ہے کہ ان کو ایک ہی ٹائم پہ نہیں لینا. اگر آپ آئرن سپلیمنٹ صبح کے وقت لے رہے ہیں تو کیلشیم سپلیمنٹ آپ دوپہر کو لے لیں یا شام کو لے لیں. تو آپ نے اس میں کم سے کم 2 سے 3 گھنٹے کا گیپ رکھنا ہے, اس سے آپ کو وہ دونوں چیزیں فائدہ پہنچائیں گی. آج کے لیے اتنا ہی کافی. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں, اور اگر اچھی لگی ہو تو اپنے دوسرے عزیز و اقارب کے ساتھ شیئر کریں, تاکہ یہ مفید معلومات ان تک بھی پہنچ سکیں. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ اس طرح کی مزید ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں, تاکہ آپ کو نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے اور مزید معلومات بر وقت ملتی رہیں.